अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। आज 5 फरवरी है, आज यौम यकजहती कश्मीर है। आज पाकिस्तान के अवाम निकले हैं और उन्होंने कश्मीरी अवाम के साथ इजहार यकजहती किया है। पाकिस्तान के अवाम ने कश्मीरियों की तहरीक आज़ादी के साथ यकजहती का इजहार किया है। पाकिस्तान के अवाम ने कश्मीरियों की कुर्बानियों को, लाजवाल कुर्बानियों को खिराज तहसीन और अक़ीदत पेश किया है। पाकिस्तान के अवाम ने इस अज़्म को दोहराया है और उस अहद की तजदीद की है कि कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है। ना सिर्फ पाकिस्तान के अवाम निकले हैं, पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर दुनिया भर में पाकिस्तान के अवाम ने जहां कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती किया, वहीं पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुज़फ़्फ़राबाद गए। कानून साज़ असम्बली से उन्होंने खिताब किया और इस खिताब के दौरान उन्होंने भारत को ये दावत दी है कि वो कश्मीर के मामले पर दो तरफ़ा मुज़ाकरात करे, डायरेक्ट मुज़ाकरात करे। माजी में भी हमने देखा पाकिस्तान ये अज़्म दोहराता रहा है, भारत को मुज़ाकरात की मेज़ पे आने की दावत देता रहा है, लेकिन भारत हमेशा हीले बहाने करता है, वो इससे इनकारी रहा है। दो तरफ़ा मुज़ाकरात से भारत ने हमेशा राह फ़रार इख्तियार की है। अगस्त 2019 के जो भारत के इक़दामात हैं, उसके बाद कश्मीरियों की तहरीक आज़ादी है उसको एक नई जिला बख्शी गई है। पाकिस्तानी कश्मीरियों के साथ हर लिहाज से उनकी इस कौज़ में सफ़ारती और अखलाक़ी एतबार से साथ दे रहे हैं। आज वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने भी कानून साज़ असम्बली से खिताब किया और उन्होंने कहा कि हम बाय बर्थ नहीं, हम बाय चॉइस और बाय फेथ पाकिस्तानी हैं। हम अपनी मर्ज़ी से पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान जो है वो हमेशा से कश्मीरियों के साथ रहा है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर भी मुज़फ़्फ़राबाद गए, यादगार शहदा पे उन्होंने फूल चढ़ाए और उन्होंने भी कश्मीरियों की कुर्बानियों को खिराज अक़ीदत पेश किया है। उन्होंने ये भी कहा कि कश्मीरियों ने आज़ादी की शमा पीढ़ी दर पीढ़ी अगली नस्ल को मुंतकिल कर दी है। कश्मीर पाकिस्तान का कल भी हिस्सा था, आज भी है और रहेगा। पाकिस्तानियों की जानिब से जहां इस दिन इजहार किया जाता है और अगस्त 2019 के बाद कश्मीर की जो तहरीक आज़ादी है, इस वक्त फैक्चुअली और एक्चुअली हालात क्या हैं, सफारती महाज पे क्या चैलेंजेस हैं, आज के प्रोग्राम में इस पे बात करेंगे। लेकिन आलमी उफ़क़ पे जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट है वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गज़ा पर कब्ज़े का ऐलान किया। सऊदी अरब की जानिब से शदीद अल्फाज में इसको रद्द किया गया है। सऊदी अरब ने कहा है कि आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम तक इज़राइल के साथ किसी किस्म के जो ताल्लुकात हैं वो नहीं उस्तवार हो सकते हैं। ईरान ने भी इस पर रद्द अमल दिया है। सदर पाकिस्तान भी चीन के दौरे पर हैं, सफारती एतबार से अहम दौरा कहा जा रहा है और पाकिस्तान की सियासत में अपोजिशन अलाइंस की तकमील हो रही है, जिन्होंने मुतालबा कर दिया है कि कबल अज़ वक्त इंतखाबात होने चाहिए। इन तमाम मामलात पे बात करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद साहब दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं। ब्रिगेडियर साहब आपसे बात करेंगे। इरशाद साहब, यौम यकजहती कश्मीर, हर साल हम इज़हार यकजहती करते हैं, बल्कि साल के 365 दिन पाकिस्तान के अवाम कश्मीरियों के साथ हैं। आज के दिन मौजूदा हालात में जो आलमी तग़य्युर है, मंजरनामा है, उसको देखते हुए फिर 2019 के बाद क्या अहमियत है? देखें, पहली बात तो ये है कि हमारे यहाँ बाज़ औक़ात ये एक मिसकंसेप्शन फैलाई जाती है कि पाकिस्तान कश्मीर का मुकदमा लड़ रहा है। हकीकत ये है कि कश्मीरी अवाम जो हैं पाकिस्तान का मुकदमा लड़ रहे हैं। वो ये सारी कुर्बानियाँ इसलिए दे रहे हैं कि वो भारत के कब्ज़े को ख़त्म करके पाकिस्तान से इल्हाक़ चाहते हैं। उनके दिल पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं, उनके ईदें पाकिस्तान के साथ होती हैं। वो उन रोज़े शुरू करते हैं तो पाकिस्तान के रोयत हिलाल को देख कर करते हैं। इंडिया में हमारे दोस्त हैं इफ्तिखार गिलानी साहब, वो कह रहे थे कि जब इंडिया पाकिस्तान का मैच हो रहा हो, क्रिकेट मैच, तो उस वक्त कश्मीरी अवाम की जान पर बनी होती है। दुआएं वो कर रहे होते हैं कि पाकिस्तान जीते, लेकिन उनको पता ये है कि पाकिस्तान अगर जीतेगा और हमने कोई नारा लगा दिया, खुशी मना ली, तो हम पर एक क़यामत टूट पड़ेगी, पुलिस कार्रवाई शुरू हो जाएगी, एक्शन शुरू हो जाएगा। और भारत अगर जीत गया तो हमारा दिल नहीं चाहेगा कि हम खामोश होकर बैठें, हम उसके ख़िलाफ़ नारा लगाएंगे, तब भी हम पर मुसीबत पड़ेगी। तो ये सूरत है जिसकी वजह से हम यकजहती कश्मीर मनाते हैं और ये 1988 से हमने शुरू किया है। तो लेकिन ब्रिगेडियर मसूद साहब हमारे साथ हैं, मेरे ख्याल उनसे बात करते हैं कि एक तो आज ब्रिगेडियर साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब
शहबाज शरीफ साहब ने भारत को मुज़ाकरात की दावत दी। क्या इस मौके पर ये दावत जो है हमारी तो नेक नियति का सबूत होगा, भारत कबूल कर सकता है, जबकि भारत कश्मीर में इलेक्शन भी करा चुका है इस सूबाई असम्बली के, और ट्रंप की सूरत में एक ऐसा शख्स इक़्तिदार में आया है अमेरिका में जो भारत के हवाले से अच्छा खासा नरमगोशा रखता है, और भारत के वज़ीर आज़म को उसने अपनी तकरीब में शिरकत की दावत भी दी, उनके वज़ीर ख़ारजा भी गए। तो हमारे लिए क्या स्पेस मौजूद है और हम क्या कर सकते हैं और हमें क्या करना चाहिए? शाह साहब देखें कि मेरे ख्याल में प्राइम मिनिस्टर की तरफ से एक अच्छा जेस्चर है। जो फॉरेन अफेयर्स में जब बात होती है तो एक अच्छा एज ए रिस्पॉन्सिबल स्टेट के तो हेड के तौर पर उन्होंने एक अच्छा जेस्चर दिया है, लेकिन हमें तवक्को नहीं रखनी चाहिए, ना हमें तवक्को है, क्योंकि उन्होंने तो वाज़ेह तौर पे कहा। जिस तरीके से वो बात करते हैं, जो इनके मिनिस्टर्स के स्टेटमेंट्स है, रेटरिक्स हम जब देखते हैं तो वो तो पाकिस्तान को से बात करने को तो तैयार ही नहीं है। जिस तरीके से आप देखें ना, क्रिकेट मैच खेलने को तैयार नहीं है, यहाँ पाकिस्तान अपने टीम भेजने को तैयार नहीं है। हमें इंटरनेशनल फोरम्स पे जाना चाहिए, और स्पेशली देखें जो वो कैपिटल्स हैं वेस्ट में जो मैटर करते हैं, या वो ऑर्गेनाइजेशंस है, चाहे वो यूरोपियन यूनियन है, OIC है, अफ्रीकन यूनियन है, आसियान है, हमें उनके पास जाके अपना केस लड़ना चाहिए। और इसके अलावा देखें कि हमारे पास एक ऑप्शन ये भी है कि हमें इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में जाना चाहिए, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाना चाहिए, जो वहाँ पे ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है। साहब, लेकिन ये जब ये 22 की जो बात हुई है, उनके वज़ीर ख़ारजा ने एक TV प्रोग्राम में तस्लीम किया कि ये हमने कत्ल किए हैं, न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी उस पर स्टोरी छापी, लेकिन हम तो बाज़ाब्ता एहतजाज भी नहीं कर पाए। एक पहलू ये है। दूसरा ये है कि ट्रंप के आने से पहले अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा भारतीय वज़ीर ख़ारजा अमेरिका गए, उन्होंने मुलाकातें की, फिर वो तकरीब में भी शरीक हुए बाद में। हमारे तो वज़ीर ख़ारजा ने अभी तक रुख ही नहीं किया अमेरिका का या यूरोप का कि जहाँ जाके वो इस इशू को उजागर कर सकें। मेरे ख्याल में आपकी बात सही है, देखें, लेकिन वो जो जयशंकर गए थे वो क्वाड कंट्रीज के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर उन्होंने बुलवाए थे, हेड ऑफ स्टेट को नहीं बुलवाया। जानली उन्होंने जिसको इनवाइट किया था वो प्रेसिडेंट शी थे, तो ही रिफ्यूज, उन्होंने अपने वाइस प्रेसिडेंट को वहां पे भेज दिया। लेकिन अभी देखें कि प्रायोरिटीज की बात है, अभी प्रॉब्ली अमेरिका के प्रायोरिटी में पाकिस्तान फॉल नहीं करता है, लेकिन जिस तरीके से डेवलपमेंट रीजन में हो रही है, स्पेशली हमने उनके बयानात देखें, प्रेसिडेंट ट्रंप के अपने देखें अफगानिस्तान के बारे में, जहां उन्होंने वेपन्स की बात की है और उसमें फंडिंग को उन्होंने रोक दी है। और इसके अलावा उन्होंने ये कहा कि जी कि वहां पे जब तक हमारे हथियार वापस नहीं देंगे हम आपको वेपन्स ऐसा नहीं देंगे। वो हमारी भी यही डिमांड है, हमारे भी यही स्टांस शुरू से रहा है। और इसके अलावा मार्क रूबियो ने देखो जो उनका सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है, उन्होंने कहा हम बाउंड्री लगाएंगे जो इनके लीडर्स हैं उनके ऊपर। और इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट भी है, जो उनके डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस है तुलसी गैबर्ट, जब वो कंफर्मेशन के लिए सेनेट के सामने अपील हुई तो शी सेड कि अफगानिस्तान से हमें बड़ा खतरा है वहाँ। अच्छा, हम ब्रिगेडियर साहब हम अफगानिस्तान के मैटर पे बात करेंगे, लेकिन पर्टिकुलरली कश्मीर की जब हम बात करें, अगस्त 2019 के बाद यहाँ पे पाकिस्तान में तो एक मोबिलाइजेशन मूवमेंट चली, हमने डोजियर्स भी दिए, हमने UN के सामने, सिक्योरिटी काउंसिल के सामने भी एहतजाज किए, लेकिन कोई टस से मस मोदी हुकूमत नहीं हुई। ये इक़दामात, उनके आइन की जो तब्दीली थी वो उसी तरह मौजूद हैं। अगर ये स्टेटस इसी तरह रहता है तो फिर क्या मुस्तकबिल होगा, और पाकिस्तान जो मुकदमा लड़ रहा है या कश्मीर कॉज को आगे लेके बढ़ रहा है सफारती अखलाकी एतबार से, फिर उसका मुस्तकबिल क्या होना है? देखें जी, हमने तो इसको लेके चलना है, इसको हमने डाई डाउन नहीं होने देना है। प्रोएक्टिव और एग्रेसिव डिप्लोमेसी तो हमने करनी है, और हर फोरम में इसको हमने रेज करना है। दैट इज वन थिंग। लेकिन देखिए, इंटरनेशनल रिलेशन में एक इंपॉर्टेंट चीज है कि आजकल के हालात जो डिसाइड करते हैं, जियो पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक कंसिडरेशन देखे जाते हैं, तो वो एक बेसिक चीज है। और यहाँ पे देखे इंडिया की जब आप देखते हैं, देखें ट्रांसनेशनल रिप्रेशन जब हुआ, इंडिया साबित हुआ कि दहशतगर्दी में इंटरनेशनली इन्वॉल्व है, लेकिन अभी तक अमेरिका जो है उतना सीरियस नहीं जितना कनाडा सीरियस था।
وہ اپنے انٹرسٹ کے لیے یہ کر رہے ہیں، لیکن ایز اے پاکستان ہمیں ہر فورم پہ یقیناً اس کو اٹھانا چاہیے، اور انٹرنیشنلی دیکھیں کہ وہ مانتے ہیں، سیکرٹری جنرل یونائٹڈ نیشن بھی مانتا ہے کہ یہ ایک ایشو ہے اور یہ ان کے ایجنڈا پہ ہے، اور ویسے ہسٹوریکلی بھی دیکھا جائے یہ تو مودی کے آنے کے بعد ہوا۔ اگر آپ کے نہرو کے اسٹیٹمنٹ دیکھیں، گاندھی کے اسٹیٹمنٹ دیکھیں، اور ریٹن رپورٹس ہیں، ڈاکومنٹڈ ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ فیٹ اور ایکسیشن ٹو بی ڈیسائیڈڈ بائی دی پیپل آف جموں اینڈ کشمیر۔ جی ٹھیک، بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود، آپ کے وقت کا۔ ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ارشاد صاحب، جو ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ آئی ہے غزہ پر قبضے سے متعلق، کیا واقعتاً امریکہ کی یہ پالیسی ہے، اور کیا یہ اس بات کو ثابت نہیں کرتا کہ اسرائیل جو کچھ کر رہا تھا وہ امریکہ کی ایما پہ کر رہا تھا، اور اس کے اپنے سے زیادہ امریکہ کا مقاصد تھے؟ اسی پہ بات کرتے ہیں۔ خالد المینا صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، سعودی جرنلسٹ ہیں، مشرق وسطیٰ کے جو امور ہیں اس کے ایکسپرٹ ہیں۔ بہت شکریہ خالد صاحب۔ خالد صاحب، یہ جو ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ ہے، یہ کیا اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ اسرائیل نے جو کچھ کیا وہ امریکہ ہی کی مرضی تھی اور امریکہ ہی کی ایما تھی؟ اگر غزہ پہ قبضہ امریکہ نے کرنا ہے تو پھر اسرائیل کے سارے کشت کا کیا اسرائیل کو فائدہ ہوگا؟ بالکل، یہ میرے خیال میں پہلے سے ان کا پلان تھا۔ آپ بیک ٹریک کریں تاریخ میں، یہ جو امریکہ جو مسٹر ٹرمپ کو انہیں جو ایڈ آیا تھا ڈیورنگ دا الیکشن، $104 ملین فرام ایڈلمین، پھر شیلڈن، یہ اس کی بیوی جنہوں نے کہا اس کو کہ تل اویو سے یروشلم کو اسرائیل کا کیپٹل لے جاؤ، تو دس از آل پارٹس آف اے لارجر پلان کہ مڈل ایسٹ پر قبضہ، ان کے بارڈرز یہاں ختم نہیں ہوئیں گے۔ اور آپ خود سوچئے کتنا شیملیس آدمی ہے، ان کے پاس کوئی شیم نہیں ہے، کوئی عزت نہیں ہے، سو کال ورلڈ پاور ہے، الٹی سیدھی بات کرتا ہے کہ میں غزے کو ایک بناؤں گا ایک ٹورسٹ اسپاٹ، وتھ واٹ رائٹ؟ بٹ آپ کو یہ میں ایشور کرنے چاہتا ہوں کہ دا پیپل آف غزہ اور جو سیلف ریسپیکٹنگ لوگ ہیں عرب ورلڈ میں، they will not allow him to do this۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ فرمائیں کہ اب وہ وقت نہیں آ گیا کہ تمام عرب ممالک اور مسلم ممالک جو ہیں وہ اکٹھے ہوں اور الگ الگ مذمت کرنے کی یا وضاحت کرنے کی بجائے ایک سٹرانگ دیتے ہیں امریکہ کو کہ نتھنگ ڈوئنگ، یہ آپ نہیں کر سکتے؟ اگر اس طرح قبضے شروع ہو گئے تو پھر تو کوئی ملک بھی محفوظ نہیں رہے گا۔ دوسرا یہ ہے کہ چونکہ ایک گریٹ گیم جو ہے وہ چل رہی ہے، اور اسرائیل تو وہ گریٹر اسرائیل کا نقشہ بھی سامنے لے کے آیا ہے، تو کیا اس نقشے کو توسیع دینے کے لیے سب کچھ کہا جا رہا ہے؟ دباؤ کے امریکہ کا جھانسا دے کر یہ، یا دباؤ ڈال کر اسرائیل کی سرحدوں کو توسیع دے دی جائے اور ہم مسلمان آپس میں لڑتے رہیں؟ نہیں، جیسے آپ نے کہا کہ یہ لوگ میپ، ان کا کوئی میپ نہیں ہے، تو ہر روز میپ چینج کرتے ہیں، لیکن اگر توحید اور اتحاد نہیں ہوئے تو آئی ڈونٹ تھنک سو وی کین اسٹاپ دیم۔ لیکن آپ جانتے ہیں کہ وہ پیناما پر کچھ نہیں کر سکتا، کیوبا 80 مائلز اوے، 60 سال سے امریکنز کوشش، لیکن کیوبنز ور یونائٹڈ۔ اگر ایک یونائٹڈ اسٹینڈ، کل سعودی فارن منسٹری اور سعودی عرب کے ویری اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ، وی ول ناٹ الاؤ دیم، ان کے پاس قوت ہے، ملٹری قوت، بٹ دے کی ناٹ ڈو۔ آپ نے خود دیکھا کتنی بمباری کی 1.5 سال تک، ود ان اسٹاپنگ پورے غزہ کے لوگ نارتھ غزہ پہنچ گئے۔ تو یہ لوگ اسٹیٹس کو ڈیفیٹ کر سکتے ہیں، لیکن عوام کو جو پبلک کی ارادت ہے، دے ول ناٹ بی ایبل ٹو اسٹاپ۔ یہ سب الٹی سیدھی بات کر رہا ہے۔ آپ خود جانتے ہیں کہ آپ کتنے پریزیڈنٹس دیکھیں یونائٹڈ اسٹیٹس کے، کس پر بھی اتنے جوکس اور اتنے مذاق کس نے نہیں اڑایا۔ ہی کوڈ بی سیریس، شاید سیریس ہوئیں گے، شاید نہیں سیریس ہوئیں گے، کیونکہ اب نے دیکھا کہ فرسٹ ہیڈ آف اسٹیٹ یا فرسٹ ہیڈ آف گورنمنٹ ٹو میٹ ہم واز نیتنیاہو۔ دیکھیں نا، وہ جب کاغذ دیکھ رہا ہے تو پیچھے سے وہ اس کی کرسی ٹھیک کر رہا ہے، اور لیکن یہ ہے کہ اس طرح کی بات سٹیٹمنٹ دینے کے بعد اور کچھ بھی نہ ہو تو اسرائیل کا حوصلہ تو بہت بڑھا دیا ہے، اور آبادیوں کے بارے میں، نئی آبادیوں کے بارے میں بھی کہا کہ میں بعد میں بات کروں گا۔
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل جو کچھ کرنا چاہتا ہے، امریکی امام موجود تھا لیکن فل سپورٹ اب اس کو مل رہی ہے، کیونکہ یروشلم جب دارالحکومت ہوا تھا تو اس وقت بھی پہلا صدر جو تھا وہ یہی کیا تھا، اوباما تیار نہیں ہوا تھا۔ نہیں بالکل دس از ٹرو، یہ سب ٹیسٹ کر رہے، جیسے آپ نے پہلے کہا یہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو لوگ ہیں ہمارے سامنے، یہ جو دمبے لوگ ہیں، دے آر کنسیڈرنگ دا عربز ایز دمباز شیپ، یہ کچھ کریں گے یا نہیں کریں گے؟ تو لیٹ اس ویٹ اینڈ سی، کیونکہ یہ اسٹیٹمنٹ کافی شاکنگ اسٹیٹمنٹ تھا، جو لوگ ان کو نہیں جانتے، لیکن ایک جواب ہونا چاہیے۔ کل ابھی 2-3 اسٹیٹمنٹس کافی اسٹرانگ اسٹیٹمنٹس آئے ہیں، لیکن عوام بہت ناراض ہیں۔ یہ لوگ جتنا لے سکتے لاجسٹیکلی یہ لوگ روک نہیں سکتے جگہ کو۔ سو لیٹ اس ویٹ کیا ہو رہا ہے، اور فعلاً اٹ از ویری الارمنگ، کافی ڈسٹربنگ چیز ہے، اور اگر کوئی 2-3 دن میں کوئی اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ OIC یا OIB یا OID سے نہ آ جائے تو یہ میرے خیال میں کچھ کرے، اور میں بھی ایسے کر رہا ہے، وی نیور نو۔ اچھا خالد صاحب، سچویشن جیسے آپ نے کہا اٹس اے ویری سیریس سچویشن۔ خالد صاحب اب بات یہ ہے کہ نظریں OIC پہ بھی ہیں، OIB پہ بھی ہیں، D پہ بھی ہیں، لیکن جو بنیادی سب سے امپورٹنٹ بات ہے، سب سے زیادہ جو نظر ہے وہ سعودی عرب پہ ہے۔ سعودی عرب کی طرف سے تو اس اسٹیٹمنٹ کو فوری طور پہ ریجیکٹ کیا گیا ہے اور اس کی کنڈمنیشن بھی سامنے آئی ہے، لیکن جو اکنامک ریلیشن ہے سعودی عرب اور امریکہ کے بیچ، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹرمپ کا رویہ اگر یہی رہا تو آنے والے دنوں میں وہ بھی کھٹائی میں پڑ جائے گا اور سعودی عرب کو اس کا فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ نہیں، نقصان اور فائدے کی بات نہیں، اٹس میٹر آف سروائیول۔ یہ جو سب کر رہے ہیں، یہ پوری جغرافی، ڈیموگرافکس پوری مڈل ایسٹ کی چینج کر رہے ہیں، جیسا آپ نے کہا، تو اٹس ویری امپورٹنٹ جو بھی ہمارے ہاتھ میں ہتھیار ہوں، ویدر اٹ از آئل، تو اٹ از ڈیفیکلٹ بیکاز آج کل آئل تو وہاں سے بھی نکال سکتے ہیں، کینیڈا سے، امریکہ سے شیل آئل نکال سکتے ہیں، لیکن کچھ نہ کچھ اپنا رسپانس جو ہے اٹ شوڈ افیکٹ دیم ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی۔ جب تک عرب ممالک سے کوئی رسپانس that will affect the economy or affect something else, they will not be, وہ تو کوئی خیال بھی نہیں کریں گے۔ اب ہم ایسٹ دیکھ رہے ہیں، عرب ممالک، گلف اسٹیٹس۔ جی، آپ کے خیال میں اب OIC کی وزرائے خارجہ کانفرنس یا گلف اسٹیٹس کی کانفرنس یا عرب لیگ کی کانفرنس ہو جانی چاہیے تاکہ ایک مشترکہ لائحہ عمل بھی بنایا جائے اور مشترکہ اسٹیٹمنٹ بھی آئے؟ کانفرنس از یوز لیس جب تک کوئی اسٹیٹمنٹ۔ اب کل جو تھا سعودی عرب کا اسٹیٹمنٹ جو تھا فارن منسٹری کا، اٹ واز پبلشڈ خود امریکن میڈیا میں، دیٹ واز اے ویری اسٹرانگ۔ وہ یہ سوچتے تھے کہ ہم ان کو اپنے قابو میں رکھیں گے، وی ول کیپ دیم انڈر آر آرم پٹس، بغل میں رکھیں گے ہم GCC اسٹیٹس کو، عرب اسٹیٹس کو، بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو۔ پوری عرب ورلڈ میں، عرب ممالک میں پبلک اینڈ ایون آفیشیل اس اسٹیٹمنٹ کو کافی کنسرنس ہے، انہوں نے ویو کیا، اور آئی ڈونٹ تھنک سو یہ کر سکتا ہے، بیکاز دس از آؤٹ رائٹ کولونیلزم۔ یہ ہم واپس کولونیل پاورز کی طرح جو اس آئلینڈ کو لے لیا، برطانیہ نے اس کو لیا، یہاں کیا، سو آئی ڈونٹ تھنک سو۔ آئی آلسو تھنک یہ ٹیسٹ کر رہا ہے، اور یہ میرے خیال میں ان کے خود درمیان بیچ میں گڑبڑ ہو جائے گی۔ اچھا صحیح ہے۔ اچھا، دوسرا یہ ہے کہ یہ جنگ بندی جو ہے، اب کیا جنگ بندی مزید ہوگی اور معاملہ تصفیے کی طرف جائے گا، یا اس سے حوصلہ پا کے اب جنگ بندی کو بھی ختم کر دے گا نیتنیاہو؟ ابھی سمجھ میں نہیں آئی، اکارڈنگ ٹو آل سورسز کافی انپریڈکٹیبل آدمی ہے، ہی وانٹس ٹو بی ان پاور۔ لیکن ایک اور چیز میں آج ایک امریکن اینالسٹ کے ساتھ بات کر رہا تھا صبح کو، ہی کالڈ می، ناٹ انٹرویو بٹ وی ور ڈسکسنگ، انہوں نے کہا کہ 85% آف اسرائیلیز دے تھنک لائک دس، ان کے DNA میں، ان کے پورے باڈی سسٹم میں یہ ہے ٹو آکوپائی اینڈ کل عربس، دس از کنفرم۔ سو یہ جو آپ کو کہتے ہیں، تو آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ کہ عرب ممالک خود اسٹینڈ اپ اینڈ فائنڈ آؤٹ، اینالائز کرے، اور اینالائز کے بعد رسپانس ہوئے، اکنامک رسپانس، ملٹری رسپانس تو آپ چھوڑ دیں آن دا سائڈ، ملٹری رسپانس الحمدللہ فلسطینیوں کر رہے، ایون دو دے آر بینگ کلڈ لائک اینی وے، لیکن جو رسپانس ان کا ہونا چاہیے ڈپلومیٹک رسپانس، اینڈ ایون انڈیویجول کنٹریز وداؤٹ گوئنگ ان ٹو میٹنگس
they should respond very strongly. سعودی عرب کے, and I'm not saying کیونکہ میں سعودی عرب سے ہوں, لیکن کل کا رسپانس کافی کلیئر تھا. اس میں کوئی آپ انٹرپریٹیشن نہیں کر سکتے except what was written کہ ہم اس کے خلاف ہیں, and there will be nothing until there is a two-state solution. صحیح. اچھا, نہیں, میں نے جو سوال کیا تھا کہ کیا اب یہ جنگ بندی چلے گی یا اس کو بھی سٹاپ کرے گا نیتن یاہو؟ نہیں, یہ چلے گی. دے ول کنٹینیو. آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ ویسٹ بینک میں وہ لوگ کو مار رہے ہیں, اب ویسٹ بینک میں وہ پلین سے نیبرہڈز کو مار رہے ہیں, لا انسانی. اینڈ دے ول کنٹینیو صاحب. اچھا, یہ بتائیں کہ یہ جو سٹیٹمنٹ ہے خالد المینا صاحب, ایک تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹیسٹ کر رہا ہے, لیکن ریئل اپروچ کیا ہے؟ اگر اس میں وہ کامیاب ہوتا ہے تو پھر وہ شام اور اردن اور وہی میپ والی بات ہے, ادھر اپنے پر پھیلانے کی کوشش کرے گا. اور سعودی عرب نے تو سٹیٹمنٹ دی ہوگا صاحب جی, لیکن کویسچن یہ ہے کہ اکیلے سعودی عرب کی سٹیٹمنٹ کا اثر ضرور ہوگا, لیکن جب ایک یونینیمس سٹیٹمنٹ نہیں آئے گی عرب کنٹریز کی یا مسلم کنٹریز کی, تو پھر یہ اس کا آپ نہیں سمجھتے کہ ٹیسٹر وہ کامیاب ہوگا کسی حد تک؟ نہیں, آئی ایگری وتھ یو. کوئی یونینیمس اسٹیٹمنٹ یونینیمس اور اسٹرانگ ایسے نہیں کہ آپ کوئی الفاظ کاغذ میں لکھے یا اناؤنس کرے. اٹ شوڈ بی فالوڈ بائی ہائی ڈپلومیٹک نیگوسیشنز ڈائریکٹلی یو ایس اے والوں کو, یورپ کو لے کر. یورپینز نے ان کو انکار کرا دیا, آپ نے خود دیکھیے. فرانس ہیز کنڈیمڈ, اسپین میں, آئرلینڈ میں, ادر کنٹریز. آئی ڈونٹ تھنک سو اٹ ول گو آن, کیونکہ اگر یہ پرنسپل آف کلیکٹو ٹیکنگ لوگوں کے ملک یا گراؤنڈ پر یا سپریشن کرے, اٹ ول افیکٹ ادرز آلسو. لیکن یو آر رائٹ, یہ ہونا چاہیے, رسپانس شوڈ بی اے اسٹرانگ رسپانس. اچھا, یہ فرمائیں کہ پچھلی دفعہ آپ کو یاد ہوگا کہ ٹرمپ نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ میں نے کنگ سے کہا کہ ہم آپ کے پیچھے نہ ہوں تو آپ ایک ہفتہ نہیں گزار سکتے. اب جو اس کی ایران کے حوالے سے سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں, افغانستان کے حوالے سے آ رہی ہیں, یہ غزہ کے حوالے سے دی ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ چونکہ اس کے پاس 4 سال ہیں, اس میں سے بھی 24 ماہ ہوتے ہیں کیونکہ درمیان میں الیکشن بھی آ جائے گا, تو وہ دنیا کا نقشہ تبدیل کرنے کی کوشش کرے گا سیریسلی, یا صرف دھمکی دے کے کچھ مراعات اور مفادات حاصل کرنے کی کوشش کرے گا؟ اوورآل ٹرمپ کی پالیسی آپ کو کیا نظر آتی ہے؟ میرے خیال وہ دھمکی کر کے یہ یا وہ بلیک میل کر رہا, یا مال لے گا یا پیسے لے گا یا اس سے لے گا, اینڈ ہی ول ٹرائی. یہ زیادہ جو بروادو ہو یہ اس کی دھمکی ہے. لیکن آئی ڈونٹ تھنک سو, کیونکہ آپ دیکھیں کہ امریکہ میں بھی کافی جو لوگ ہیں جو اسٹریٹجی میکر اس کو روکیں گے. ٹرمپ آپ جانتے ہیں ڈز ناٹ ریپرزینٹ ریپبلکن پارٹی, وہ ایسے اچانک سے نکلا پاپولسٹ لیڈر. لیکن حالات اس کے ابھی آپ دیکھیں, انہوں نے کہا کہ گلف آف میکسیکو ول بی چینج ٹو گلف امریکہ, ٹیرفز ڈالا, دین ہی بیک ٹریکڈ. اس نے کل 15,000 ٹروپس بھیجا وہ میکسیکن بارڈرز پر, چائنا کو دھمکی دیا. ہی کی ناٹ کنٹینیو. آپ جانتے ہیں اسٹیٹ کرافٹ جو ہے کافی رسپانسبل پالیسیز ہونے چاہیے. لیکن یو آر رائٹ, عرب ممالک ہیو ٹو بی ویری ویری کیئرفل. یہ جو اسٹیٹمنٹس آ رہے ہیں اس کے بہائنڈ, اس کی میننگ, اس کے معنی سب پڑھ کر اس کا رسپانس دے رہے ہیں. 4 سال میں وہ اب کوشش کرے گا ہمارے اکنامک مفاد لیں, اس سے لیں, اس کو کریں, اس کو بلیک میل کریں. صحیح. اچھا خالد صاحب, یہ بتائیے کہ ابھی یہ سارا غزہ وار کے دوران یو این کے سیکرٹری جنرل نے یا یو این کی جن باڈیز نے آواز اٹھانا چاہیے ان کو تو بالکل نگلیکٹ کیا نیتن یاہو نے, اور اس وقت کی امریکہ کی جو ایڈمنسٹریشن تھی ان کی جانب سے بھی. اب ٹرمپ کی پالیسی بھی وہی لگتی ہے. تو کیا یو این کو ایک ربڑ سٹیمپ ثابت کر دیا انہوں نے خود ہی, یا آپ سمجھتے ہیں کہ اب یو این کے اندر بھی اینٹی ٹرمپ یا اینٹی نیتن یاہو پالیسیز سینٹیمنٹ بڑھے گا اور اس کا فائدہ مسلم کنٹریز اٹھا سکتے ہیں؟ It is going to be a war of survival of the fittest. یو این میں بھی آپ نے دیکھا کہ کافی کنٹریز فرام ہیومینیٹیرین پوائنٹ آف ویو بڑی سمپتیز ہے یورپ میں, اس میں ایون امنگ گورنمنٹس. لیکن اس ایسٹ اگینسٹ ویسٹ یہی وہی ہوا ہے. آئی تھنک کہ نئے کروسیڈز ہیں, نئے کولونیل سیٹلر مینٹیلٹی جو ہے, وائٹ مین کمپلیکس ہے,
It will continue. I think जब तक हम लोग अरब ममालिक, not only मुसलमान ममालिक, even अफ्रीका, देखो आप अफ्रीका में क्या हो रहा है behind the scenes, unless they unite, एक आवाज हो, एक पॉलिसी हो, this will continue. सही। अच्छा, एक महसूस ये होता था कुछ अर्से से 2-3 साल से कि चीन, रूस, सऊदी अरब, पाकिस्तान, ईरान, तुर्की एक ऐसा नया ढीला ढाला सा एक ताल्लुकात या इत्तेहाद का एक सूरत नज़र आती थी, ताकि अपने मामलात जो हैं वो ख़ुद ही तय किए जाएं, बाहमी शराकत दारी हो, बाहमी तिजारत हो, ये वो। आप समझते हैं कि ट्रंप के इस रवैये की वजह से ये मामला आगे बढ़ेगा या यहीं रुक जाएगा? उन्होंने थ्रेटन किया, आपने देखा, धमकी दिया उन्होंने ब्रिक्स वालों को कि इफ यू डील, कि अगर डॉलर्स में आप रोक देंगे मैं क्या करूंगा। ये सब जो है थ्रेट्स हैं। अब इट इज टू सून। क्या हो रहा है कि उन्होंने कनाडा पर इतने हुजूम किया, 51st स्टेट बनाओ, परसों उन्होंने बैक ट्रैक किया, तो वी हैव नो आइडिया। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ, जो भी हो, वी हैव टू बी प्रिपेयर्ड फिजिकली, मिलिट्रीली, मेंटली, पॉलिटिकली, डिप्लोमेटिकली। आई थिंक अरब वर्ल्ड, नॉट ओनली अरब वर्ल्ड, आप खुद देखिए कहाँ ना कहाँ पहुंच जाएगा। नहीं, लेकिन हमारे पास, अब आलम इस्लाम की मैं बात करता हूँ, हमारे पास क्या चीज़ है? मिसाल के तौर पर तेल का हथियार जो था वो उतना मौसर साबित नहीं हुआ, अब हो नहीं सकता, क्योंकि बहुत सारे और मामलात आगे चले गए, उनके अपने ज़खायर भी हैं और जो तेल का इस्तेमाल भी उतना ज़्यादा नहीं बढ़ा। और क्या क्या चीज़ें हैं जो अरब या मुस्लिम कंट्रीज़ या थर्ड वर्ल्ड जो है वो पेश कर सकता है, जिस पर कंप्रोमाइज़ हो या बार्गेनिंग हो? हमारे ऑप्शंस काफी कम है, मैं आपको साफ साफ कहता हूँ। अरब वर्ल्ड के ऑप्शंस का एक्सेप्ट इत्तेहाद हो, साफ साफ ट्रम्प को बताएं आप ले सकते हैं, लेकिन कंटिन्यूड प्रोसेस, क्योंकि उनके ऊपर और नीचे इनका एक ही एम है, हिफाजत इसराइल की। इवन इफ दे विल डू, आपने खुद देखा छोटे ड्रोन से, छोटे रॉकेट से, आरपीजी से उन्होंने 2000 इसराइलियों को जहन्नम भिजवा दिया, एंड दे आर स्टिल डूइंग। परसों भी उन्होंने ये किया। सो द मेन थिंग, अगर पॉलिटिकल रेजिस्टेंस, अरब ममालिक, अरब लीग, OIC, दैट शुड बी द फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस। अम्मा आप भूल जाइए, फलस्तीनीज विल स्टैंड एंड दे विल डाई विद देयर बूट्स ऑन, जैसे उनके लीडर्स किए। मौत का कोई डर नहीं है। बस यू आर राइट, इतने कंफ्यूजन, इतने ये जो अरब वर्ल्ड में ही करेगा, अनलेस वी आर रेडी। आप सही कहे कि OIC, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे ऑप्शंस बहुत कम है। ठीक जी, ठीक, बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया है शाजिया रिजवान साहिबा ने, आप पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए इत्तलात व नशरियात हैं पंजाब में। बहुत शुक्रिया शाजिया साहिबा आपके वक्त का। शाजिया साहिबा, यौम यकजहती कश्मीर है, प्राइम मिनिस्टर आज कश्मीर गए, उन्होंने भारत को दावत दी, दो तरफ़ा मुज़ाकरात की। माजी में भी हमने देखा कि पाकिस्तान जब भी ये दावत देता रहा, ये कोशिश करता रहा, तो भारत राह फ़रार इख्तियार करता रहा। क्या आप समझती हैं कि कोई इस ज़िम्न में होमवर्क हो चुका है और अब की बार वो मुज़ाकरात की टेबल पे आएगा? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। और आज का जो टॉपिक है यकजहती कश्मीर के हवाले से, आज 5 फरवरी का दिन भी इसी हवाले से एक उनके साथ इज़हार यकजहती के तौर पे बनाया जाता है। और पूरा पाकिस्तान, पूरी आलमी दुनिया में जितने भी इस्लामी ममालिक बसते हैं, वो कश्मीर के साथ इज़हार यकजहती करते हैं। और अरसा दराज, बल्कि हम बचपन से देखते आ रहे हैं, और कश्मीर के साथ जो मज़ालिम है उनकी हिस्ट्री रही है। जब पहली बार हिंदुस्तान में जब 1931 में जब इज़हार यकजहती कश्मीर के साथ वो दिन मनाया गया, उस दिन से लेके आज दिन तक वो दिन डेट तब्दील हो गया, लेकिन हम लोगों ने अपनी एफिलिएशन, अपनी मोहब्बत का इजहार, अपने खुलूस का इजहार कश्मीर के साथ किया। और आपको पता हो, जिस तरह कश्मीर को कहा जाता है कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरक है, और शहरक को जो तकलीफ होती है तो अमूमन पूरे जिस्म को तकलीफ होती है। और आज पाकिस्तान भी किसी तकलीफ और कर्ब से गुजर रहा है कि कश्मीर के ऊपर जो मजालिम ढाए जा रहे हैं अरसा दराज से, उनका अभी तक खातर ख्वाह कोई हतमी नताइज या ऐसा कोई हल नहीं निकला। और अभी तक उसी मजालिम को अरसा दराज से हम देखते आ रहे हैं, और उसकी सोशल मीडिया पे उसकी आवाज़ बंदी की जा रही है, मीडिया की तरफ से उसकी आवाज़ बंदी की जा रही है। अभी तक हमें बहुत सारी चीज़ें हाईलाइट नहीं होती। जो मुजालिम है, यकीन करें, दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं और हैरान होते हैं कि ये जुल्म
کب ختم ہوں گے. کہا جاتا تھا کہ جب ظلم حد سے بڑھ جاتا ہے تو ختم ہو جاتا ہے, لیکن یہ سنتے ہوئے آج بڑے ہو گئے اور اس عمر تک پہنچ گئے کہ ابھی تک یہ ظلم نہ ختم ہونے کو ہے. اور بہت سارے ایسے اقدامات بھی اٹھائے گئے. اقوام متحدہ کے ساتھ عدالتوں میں جا کے آواز اٹھائے گی کہ کشمیر پہ مظالم بند ہونے چاہیے, اور مودی کے جو حقیقی چہرہ ہے وہ سب کے سامنے ایکسپوز ہوا ہے کہ اس نے کس طرح کشمیریوں پہ ظلم ڈھائے, کشمیریوں پہ کس طرح مظالم ڈھائے جا رہے ہیں. ابھی بھی ایک کوشش ہے اور ہماری میں موجودہ ہمارے جو حکمران ہیں, ہماری جو موجودہ گورنمنٹ ہے, ان کی پالیسیز ہیں کہ کشمیر کے مظالم کو حد درجہ روکا جائے, اس کی آواز اٹھائی جائے, اور یہ کوشش ہے اور انشاءاللہ کوشش جاری رہے گی. اور اللہ کرے گا کہ کشمیر کے جو مظالم ہیں جو ایک نہ ایک دن ضرور ختم ہوں گے. اور ایک یہ چیز بتاتی چلوں کہ کشمیری جو عوام ہے ان گنت مظالم سہنے کے باوجود وہ جو جذبہ ہے, وہ جو ہمت ہے, یقین کریں وہ کسی صورت نہیں ٹوٹی, اور وہ اسی جذبے اور امید کے ساتھ ہیں کہ ایک نہ ایک دن کشمیر ضرور آزاد ہوگا. اور اگر یہ جذبہ اسی طرح جاری رہے گا تو ایک چیز یہ بھی بتاتی چلوں کہ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے جب کشمیر حقیقی آزادی پا سکے گا اور حقیقی آزادی حاصل کر سکے گا. اور کشمیری عوام, کشمیری بچہ خواتین, یقین کریں سب ایک محبت کا اظہار کرتے ہیں. اور آج کے دن کے حوالے سے ہر جگہ ہر علاقے میں کشمیری حق کے کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے حوالے سے ان کے ساتھ ہم لوگوں نے ایک محبت کے اظہار کے حوالے سے ریلیاں بھی نکالی, پروٹیسٹ بھی بتائے, اور ان کے ساتھ ایک ابھی آج کے دن کے حوالے سے بہت سارے ہمارے قائدین نے بھی ریلیاں نکالی اور اظہار کیا محبت کا. اور ان کے ساتھ ہماری محبت کسی صورت بھی کم نہیں ہے. جی اور وہ جو ظلم اور بربریت ہے, ان کے حقوق کی جو پامالی کی جا رہی ہے, ان کی عصمت دری کی جا رہی ہے, جو بچوں کے ساتھ, جو بوڑھوں کے ساتھ, بزرگوں کے ساتھ, شہداء کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے, ایک ہسٹری ہے, اس ہسٹری کو جتنا بتایا جائے وہ کم ہے. اور اللہ کرے گا کہ ہم لوگ ملٹیپل سب لوگ لائے عمل کے ساتھ, ایک بہتر پالیسی کے ساتھ, ایک بہتر لائے عمل کے ساتھ, ایک بہتر ارادے کے ساتھ اس آواز کو آگے لے کے چلیں گے. اور اس آواز کو اچھا شازیہ صاحبہ یہ بتائیے کہ آپ نے کہا کہ آپ نے ریلیاں نکالی, آج مریم صاحبہ بھی گئیں لاہور میں, ہم نے دیکھا کہ آپ نے کافی اس کے لیے تشہیری مہم بھی کی. بیسیکلی جو پنجاب گورنمنٹ ہے بالخصوص اگست 2019 میں جو مودی حکومت کے اقدامات تھے, انہوں نے کشمیر کے ایک لیگل سٹیٹس کو بدلا. اس کے بعد اب پنجاب گورنمنٹ اس سے متعلق کیا سوچ رکھتی ہے؟ آج سی ایم صاحبہ نے کہا بھی کہ میری رگوں میں کشمیری خون ہے, تو مزید موبلائزیشن کے لیے کیا کچھ کر رہے ہیں آپ؟ دیکھیں, محبت کا اظہار آج سی ایم پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ نے لبرٹی چوک میں کیا, کشمیریوں کے ساتھ ایک اظہار یکجہتی شو کی. جتنے ہمارے نمائندے تھے وہاں پہ موجود تھے اور ہم لوگ بھی وہاں پہ موجود تھے, اور ہم لوگوں نے محبت کا اظہار کیا. اور یہ اظہار صرف وقتی نہیں ہے, یہ اظہار یہ بتاتا ہے, اور یہ یکجہتی کی جو اس ٹائپ کے جو ایونٹس ہوتے ہیں یہ ہوتے رہنے چاہیے, اور یہ احساس دلاتے ہیں کہ ہماری محبت کسی صورت کم نہیں ہے, ہم ان کے ساتھ تھے, ہیں اور رہیں گے. اور انشاءاللہ پنجاب کے توسل سے, سی ایم پنجاب کے توسل سے انشاءاللہ بہتر, جس طرح بہت سارے انیشیٹو جہاں اٹھائے جا رہے ہیں کشمیریوں کے حق کے لیے, کشمیریوں کے خود ارادیت کے لیے, کشمیریوں کے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں گے, اور اس پہ کوئی بہترین پالیسی مرتب کریں گے. اور سی ایم پنجاب نے جس طرح کہا کہ کشمیری جو ہے, میں وہ خود بھی کشمیری ہیں, اور بتاتی چلوں کہ میرا تعلق بھی آزاد کشمیر سے, اور میں بھی کشمیری ہوں. اور جب دریا پار کشمیریوں کے جس طرح وہ ایک خاردار تاروں میں جس طرح ان کو دیکھتی ہیں, جب دور سے ہاتھ ہلاتے ہیں, اور جو محبت کا تاثر, یقین کریں جو محبت کا تاثر پیدا ہوتا ہے وہ بیان سے باہر ہے, کہ ہماری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ آزادی کی جو حقیقی نعمت ہے وہ جس طرح ان کو ان سے محروم کیا گیا ہے, اور آزادی جو حقیقی آزادی ہے اس کا جو لطف ہے اس سے ان کو محروم کیا گیا ہے, اور کس قدر ابھی تک وہ جاری ہے ظلم اور بربریت, وہی خاتمہ کب ہوگا انشاءاللہ. اچھا یہ فرمائیں کہ یہ تو بہت اچھا ہے کہ کشمیر کے لیے پنجاب حکومت بھی, وفاقی حکومت بھی, پاکستان عوامی بھی سوچتے بھی ہیں, کہتے بھی ہیں. پنجاب میں مریم نواز صاحبہ جو پالیسیز اختیار کر رہی ہیں, جو حکمت عملی ترقیاتی کاموں کے سلسلے میں کر رہی ہیں, دو چیزیں ہیں جو لوگوں کو بہت زیادہ ہرٹ کرتے ہیں. ایک تو مہنگائی ہے, دوسرا بے روزگاری ہے. بہت سارے اقدامات ہونے کے باوجود لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی نتائج سامنے نہیں آئے. کیا حکمت عملی بنائی جا رہی ہے کہ جس کی وجہ سے واقعتاً, یعنی ایک تو ہیں اعداد و شمار کہ جی مہنگائی کم ہوگی, لیکن لوگوں کو سبزی سستی ملے, دودھ سستا ملے, گوشت سستا ملے, باقی چیزیں سستی ملیں, اور بے روزگاری کم ہو. کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں, حکمت عملی کیا ہے آپ کی؟
देखिए, मेरे ख्याल में ये चीज़ सरासर ज़्यादती होगी कि 1 साल के जो टाइम पीरियड है वो मुकम्मल होने को है, और सीएम पंजाब के जो तारीख साज मंसूबे हैं वो सिर्फ मंसूबों की हद तक नहीं, उनको सिर्फ मंसूबों की हद तक नहीं उठाया गया, उन पे अमली इक़दामात किए गए। और इसके हवाले से आपको याद होगा कि 1 साल पहले जब हमारी गवर्नमेंट, हम लोगों ने ओथ लिया और उसके बाद रमज़ान आ गया, और रमज़ान निगहबान पैकेज से हम लोगों ने स्टार्ट किया कि 64 जो मुस्तहिक लाख, जो 64 लाख जो अफराद थे, मुस्तहिक अफराद थे, उनके लिए निगहबान पैकेज का स्टार्ट किया गया। उसके बाद आपको याद होगा कि आटा 1200 रुपया उसका जो रेट नीचे आया, सस्ती रोटी का पैकेज लाया गया, और बहुत सारी ऐसी इनिशिएटिव जो मैं बताती चलूँ। आपने सभी कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, और जिस तरह बिलों की मद में आपको याद होगा कि 54 अरब की उसमें रिलीफ पैकेज आवाम को दिया गया, पंजाब की आवाम को दिया गया, और बहुत सारे ऐसे इनिशिएटिव आवाम के लिए उठाए गए। ये वो पैकेजेस थे। और अभी भी अशिया खुर्दनोश की आपने बात की, तो 1 साल पहले जो अशिया खुर्दनोश की जो रेट्स थे वो भी आपको याद होंगे कि अभी महंगाई की शरह काफी हद तक कम हो चुकी है। हम ज़ाहिर है, हम ग्रास रूट लेवल पे सियासत भी करते हैं, लोगों के साथ रवाबित भी रहते हैं, और लोगों के साथ एक सर्कल में हम लोगों के साथ मिलते जुलते रहते हैं, और लोगों की राय सुनते हैं कि 1 साल पहले जो हर चीज का जो रेट डबल ट्रिपल था, अब काफी हद तक कम हो गया है। एक पॉलिसी जो सीएम साहिबा की है, और सीएम साहिबा के डैशबोर्ड पे डेली वाइज हर चीज के रेट्स शो होते हैं, और उसको खुद मॉनिटरिंग कर रही होती है। और यकीन करिए, जितनी कैबिनेट होती है, जितने पार्लियामेंटेरियन है, हम सबको ऑन बोर्ड लेके हमें टास्क दिया जाता है, हम बाकायदा उसको मॉनिटर कर रहे हैं और उसको देख रहे हैं। इंशाल्लाह जहां 1 साल के टाइम पीरियड में इतने इक़दामात उठाए गए हैं, उन पे अमल दरामद जो हो रहे हैं, मेरे लिए एक बड़ा, मुझे फख्र से कहती चलूं कि सीएम पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा एक माँ की सूरत में, एक बहन की सूरत में, एक बेटी की सूरत में मसीहा का दर्जा रख रही हैं। कि हम लोग जब लोगों से उनकी राय सुन रहे हैं तो वो ये सोचते हैं कि हमारे पे अल्लाह की ब्लेसिंग है, पंजाब में एक ऐसी सीएम खातून आई है जो आवाम के लिए हकीकी दर्द रखती है और हकीकी तर्जुमानी कर रही है। जिस तरह आपको याद होगा, शहबाज शरीफ साहब को खादमे आला का खिताब मिला था, और वही खादमे आला का जो जज्बा है वो सीएम पंजाब मेरे ख्याल में डबल तरीके से उसको रिप्रेजेंट कर रही हैं। और हेल्थ के हवाले से काम हो रहे हैं, एग्रीकल्चर के हवाले से काम हो रहे हैं, खवातीन के हवाले से काम हो रहे हैं, हमारे यूथ के हवाले से काम हो रहे हैं, अगर आपको स्मोक के हवाले से देखा जाए, एनवायरमेंट के हवाले से काम हो रहे हैं। बहुत सारे ऐसी जिनको साइड लाइन नहीं किया जा सकता। अब ये आपने जो काम आए हैं, ये मंसूबे हैं, इनॉग्रल भी हमने इसके देखे हैं, लेकिन आपके सियासी मुखालिफिन ये कहते हैं कि ये सिर्फ तशहीर की हद तक हैं, और इसका जो अक्स है या इसकी रिफ्लेक्शन वो पब्लिक में नज़र नहीं आ रही है। देखिए, मैं सियासी मुखालफिन की इस टाइम बात नहीं करूँ, क्योंकि आज का दिन भी ऐसा है, और मैं मुखालफत की बात इसलिए नहीं करती कि जो अच्छे इक़दाम होते हैं वो खुशी का साइन होते हैं, और अच्छे इक़दाम की अप्रिसिएशन मिलनी चाहिए। और अप्रिसिएशन इन लोगों से तो नहीं मिल सकती, लेकिन हमने आवाम की नुमाइंदगी करनी है, आवाम के लिए कुछ करना है, और आवाम के लिए जो खिदमत का जज्बा सीएम पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा अपनी तमाम कैबिनेट के साथ, अपनी तमाम पार्लियामेंटेरियन के साथ जो अमली इक़दाम कर रही है, वो सबको नजर आ रहे हैं। ये फर्जी नहीं है, और ना तो इसमें ढके चिपकी कोई बात है। एक चीज और बताते चलो, अगर हेल्थ के हवाले से आप बात कर रहे हैं कि उनको कुछ इक़दाम नजर नहीं आ रहे, अगर हेल्थ को देखा जाए तो इससे पहले हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ कि एयर एम्बुलेंस का आगाज किया जाए। एयर एम्बुलेंस का वो इनिशिएटिव जो हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ, और फर्स्ट टाइम पंजाब में एयर एम्बुलेंस का आगाज किया गया। फील्ड हॉस्पिटल को देख लें, और आप लोग सेहत के हवाले से जो आवाम के दहलीज पे सेहत की सहूलियात जो फ्राहम करने का इनिशिएटिव सीएम पंजाब ने उठाया है, फ्री अद्वियात को देख लें, और बहुत सारे ऐसी सेहत के हवाले से इनिशिएटिव्स हैं जो सीएम पंजाब कर रही है। हिम्मत कार्ड को देख लें, बच्चों की जो हार्ट सर्जरी वो नामुमकिन होता था और बड़ा लंबा टाइम दे दिया जाता था, और बहुत सारे ऐसे इक़दाम हैं। और मैं जो हमारी अपोजिशन जमातें हैं, जो उनको मैं बताते चलूं कि खुदारा क्रिटिसिज्म, बहुतान तराशी, ब्लेमिंग बंद कर दें। अब हकीकी कुछ कर दिखाने का टाइम है। और नहीं, क्वेश्चन तो ये है शाजिया साहिबा, आप लोग इतना काम कर रहे हैं, लेकिन वो आते हैं मीडिया पे, सोशल मीडिया पे, वो बात करते हैं, उनकी बात फैलती भी है, और आपकी तरफ से किसी किस्म के कोई उस नैरेटिव को उस लेवल पे काउंटर भी नहीं किया जाता। वो तो ग्रास रूट लेवल तक नैरेटिव काउंटर करवाते हैं। तो ये अगर इतना काम हो रहा है, हम देख भी रहे हैं, कुछ चीज़ें विटनेस भी कर रहे हैं, तो इसके बाद फिर उससे मुतालिक आप बातचीत क्यों नहीं करते, जवाबात क्यों नहीं देते सियासी मुखालिफिन को? देखिए, जवाबात बात से नहीं दिए जाते, काम से दिए जाते हैं। ये वो लोग थे जिन्होंने बहुतान तराशी की सियासत की, जिन्होंने जलाओ घिराओ की सियासत की, और उसका खमियाजा पाकिस्तान की आवाम ने भुगता, और पाकिस्तान की आवाम अभी तक भुगत रही है। अभी तक हम उस गन को साफ कर रहे हैं, और आवाम के लिए कुछ बेहतरी लाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, और कोशिश दर कोशिश के अमल में हम मसरूफ है। हमें इस टाइम इनकी बातों पर ध्यान नहीं देना, हमने अपनी इक़दाम करने हैं।
اور ایک کوشش کریں کہ ہم چاہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی حکومت جب جب آئی عوام کو ریلیف ملے، عوام کو مہنگائی سے چھٹکارا ملا، بے روزگاری سے چھٹکارا ملا، دہشت گردی سے چھٹکارا ملا، انشاءاللہ اس دفعہ بھی جب مسلم لیگ نون کی باقاعدہ حکومت گورنمنٹ آ چکی ہے، عوام کے لیے کچھ بہتر اقدامات ہو رہے ہیں، تو ہم نے ان کی باتوں پہ دھیان نہیں دینا، ہم نے عملی اقدامات کرنے، شازیہ صاحبہ آخری سوال، آخری سوال یہ ہے کہ جب آپ کچھ اقدامات کا ذکر کرتے ہیں تو فوراً سندھ حکومت یہ کہتی ہے کہ نہیں جی یہ تو ہمارے ہاں پہلے ہو رہا ہے، آپ خامخواہ کریڈٹ لے رہے ہیں، آپ کے حالانکہ وہ اتحادی ہیں مرکز میں، یہ سندھ حکومت کو کیوں تکلیف ہوتی ہے آپ کے اقدامات سے، آپ کے اعلانات سے؟ دیکھیں میں تو اس چیز کو میں نے آپ کو جیسا کہا کہ میں اس ٹائپ کی چیزوں کو بادر نہیں کرتی، میں صرف یہ بتانا چاہتی ہوں کہ چاہے انیشیٹو جس کا بھی ہو، ہم نے پنجاب کی عوام کے لیے، پنجاب کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دینے کے لیے پیکیجز لا رہے ہیں، ان پہ عمل درآمد ہو رہا ہے، اس کو دیکھ رہے ہیں، پنجاب کو ریلیف مل رہا ہے، پنجاب کی عوام بڑی پرسکون ہے، پنجاب کی عوام کو ایک امید، ایک کرن نظر آئی ہے، اور میں چاہتی ہوں دیگر جتنے ہمارے صوبے ہیں وہ بھی اس پہ اگر عملی اقدامات کریں اور باتوں پہ دھیان نہ دیں تو بہتر ہوگا، عوام کے لیے کچھ کریں۔ اور سندھ حکومت سے میری گزارش ہے کہ سندھ میں بہت سارے کام ہونے والے ہیں، اگر وہ اپنے کاموں کی طرف دھیان دیں گے، عوام کی طرف دھیان دیں گے، تو بجائے اس کے کرٹیسزم کے یا کسی کو یہ بتانے کہ ہمارا یہ انیشیٹو تھا یا ہمارا یہ پروجیکٹ تھا، تو بہتر ہے کہ اپنی جو صوبے ہیں اس پہ توجہ دیں۔ جی ٹھیک، بہت شکریہ شازیہ رضوان صاحبہ کا۔ ارشاد صاحب پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا، بہت شکریہ آپ کا، آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔